बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। व्लॉग के आगाज़ में बताऊं कि ये बहुत अहम व्लॉग है और उसमें वाकई बड़े खौफनाक इंकशाफात भी हैं। कुछ इस एस्पेक्ट पर अभी तक किसी ने बात नहीं की। जनरल बाजवा और शहबाज शरीफ साहब की अंडरस्टैंडिंग के हवाले से मनी लॉन्ड्रिंग के जो केसेस जिस तरीके से ख़त्म हुए हैं, उसमें जनरल बाजवा साहब की क्या बात हुई थी शहबाज शरीफ साहब से, उसकी कुछ डिटेल्स हैं मेरे पास। और ये एक बहुत बड़ा स्कैंडल है। फिर उसके बाद एक के बाद एक शहबाज शरीफ साहब के बच्चे बाहर गए, फिर किस तरह ख्वाजा आसिफ साहब से भी रिक्वेस्ट करके उनको खामोश कराया गया, किस तरीके से स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान साहब को कहा गया है शहबाज शरीफ साहब की तरफ से कि इनको डिफेंड करे जनरल बाजवा साहब को। बहुत गैर मामूली पेश रफ्त है। और सुप्रीम कोर्ट को इन्होंने सदा था काला जी का बाड़ा। सुप्रीम कोर्ट ने आज नून लीग के हवाले से ना प्रैंक हो गया है, इस प्रैंक को भी डिस्कस करना है। और वही बात, 15-16 महीने बाद भी एक टके का सबूत नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने भी आज इमरान खान साहब की बात को माना है जनाब। उसकी भी कुछ तफसील है। और इसके अलावा एक दो बहुत अहम खबरें वो भी मैंने आपके साथ शेयर की। नहीं, कल का जलसा है यार, उसको भी बताना है आपको। तो बड़ा अहम है। प्लीज इस व्लॉग को जरा मुकम्मल देखकर मुझे कमेंट सेक्शन में आपने कमेंट करना नहीं भूलना जी। चैनल आपका अपना है तो उसका ख्याल रखें, चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पावर शो से मुतल्लिक आपको बताऊं। पावर शो है जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और 22 अगस्त का ऐलान है। और हर सूरत जलसा करना है, ये भी ऐलान है। और इस्लामाबाद में अदालत ने तो इजाज़त दे दी भी है और इस्लामाबाद में ये जलसा होना है। लेकिन इंतज़ामिया की तरफ से एनओसी मिले तब भी जलसा होना है, एनओसी ना मिले तब भी जलसा होना है। बहरहाल पावर शो है। और अगर खित्ते के दीगर इलाकों की अगर बात की जाए ना, तो ये पावर शो है जिससे डर है। इस पावर शो को ही किसी तहरीक का जरिया बनाया जा सकता है। तो एक बार जरा खुल के जरा वो शो सवाबी वाला तो था, मगर ये इस्लामाबाद में बड़ा मैटर करता है। ये मैं आपको बताऊं, जो मेरी बात हुई है पीटीआई इस बारी टलने के लिए नहीं है। तो कल का दिन बहुत ही अहम है, बहुत अहम है। इंतजामिया के लिए भी बहुत अहम है। डू और डाई वाली पोजीशन है। पंजाब में तो क्रैकडाउन शुरू हुआ वही हुआ हुआ है, लेकिन हर लिहाज से बहुत अहम है। देखिए, और ये सबसे बड़ी मैं आपको बता रहा हूँ, सबसे बड़ी जिम्मेदारी है जो इमरान खान साहब ने खुद भी दी हुई है, अली अमीन गंडापुर साहब को दी हुई है। खैर, पंजाब के काफिले अपनी जगह, सिंध के काफिले अपनी जगह, सुने हैं बलूचिस्तान में तो सड़कें तोड़ दी गई है कि काफिला वहां से निकल के नहीं आए। लेकिन बहरहाल यहाँ पोजीशन चल रही है जी। तो पावर शो तहरीक बन सकती है, एक मोमेंटम बन सकती है। तो इस पावर शो से पहले डी चौक में कंटेनर्स लगा दिए गए। कहा जा रहा है वो सानी वाले केस में उसके लिए किया जा रहा है। देखें, जब ऐलान किया तो रेड जोन में सारी दुनिया पहुंच गई। जब ऐलान नहीं किया तो सारी दुनिया पहुंच गई। कोई इंतजामिया, कोई पुलिस, कोई रोकने वाला नहीं था। तो बैरियर तक तोड़ दिए गए। और जब ऐलान किया तो आप देख लें, कंटेनर क्रेनें इस टाइम नज़र आ रही हैं जी। और डी चौक के रास्ते बंद कर दिए गए और क्रेनें अपना काम कर रही हैं। खैर, इन्होंने डी चौक पे जलसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने करना नहीं, वो तो तरनौल चौक है। लेकिन बहरहाल पीटीआई के इंसाफ जो जो लीगल टीम है वो शेल्टर के लिए लाहौर हाई कोर्ट गई है। क्योंकि पंजाब में क्रैकडाउन पिछले कई दिनों से जारी है। लिस्टें बनी होती हैं ना सर, तो एजेंसीज हेल्प करती हैं पुलिस की, और पुलिस को भी बहुत सी चीज़ों का बहुत अच्छे से पता भी होता। तो कानून नाफिज करने वाले इदारे जो है वो हिरासा भी करें, क्रैकडाउन भी करें। तो लाहौर हाई कोर्ट में रजू किया जी। पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों की तरफ से हिरासा करने के खिलाफ दरख्वास्त दी। और दरख्वास्त दी है पंजाब के सदर ने जुबैर कसाना साहब। उन्होंने कहा तरनौल के मकाम पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा और इंतजामिया हिरासा करिए। कारकुनों की पकड़ धकड़ तो काफ़ी दिनों से शुरू हुई है, लेकिन अभी आगे रोकना भी है ना। तो अभी सर कल गाड़ियाँ किसने रोकनी है? तो अगर हाई कोर्ट का ऑर्डर आएगा तो गाड़ियाँ रोकना बंद होगी ना। नहीं तो पंजाब तो आपको पता फिर क्या करना है उन्होंने। तो जब कहते हैं कि आइन किसी भी क्रैकडाउन जो हो रहा है, लेकिन आइन किसी भी जमात को जलसा करने की इजाज़त देता है, हमें क्यों रोका जा रहा है इनके लिए, इनको रोके। तो यहाँ तो ये तैयारियों के हवाले से तो है। और इस बार पाकिस्तान तरीके से आपको बाहर भी नहीं कि उनका स्टेज कोई तोड़ देगा। वो सर स्टेज ही मूवेबल है। वो सीधा स्टेज के साथ ही आएंगे केपी के वाले, सीधा स्टेज लगाया और ले। मोबाइल की लाइटें काफ़ी होती है इनके लिए। यानी पाकिस्तान तरीके से आपको इस बार किसी किस्म का कोई मसला नहीं है। तो ये वाली चीज़ है। सीनियर सहाफ़ी है जाहिद हुसैन साहब, हमारे उस्तादों में से भी हैं, तजियाकार भी हैं, डॉन में लिखते हैं, डॉन में प्रोग्राम भी करते हैं। और उन्होंने आज एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया अपने आर्टिकल में। वो लिखते हैं कि जनरल बाजवा साहब के नाम हवाले से बहुत ख़तरनाक था। वो कहते हैं कि जनरल बाजवा साहब ने मुझे बताया, जाहिद हुसैन साहब कहते हैं जनरल बाजवा साहब ने मुझे बताया
کہ میں نے شہباز شریف سے پوچھا یہ منی لانڈرنگ والا کیس کیا ہے، یہ کیا معاملہ ہے منی لانڈرنگ والا؟ جنرل باجوہ نے شہباز شریف صاحب سے پوچھا، تو شہباز شریف صاحب نے جواب دیا جناب بچوں سے غلطی ہوگی. یہ زاہد حسین صاحب کہہ رہے ہیں جناب بچوں سے غلطی ہو گئی ہے. یعنی جنرل باجوہ صاحب نے پوچھا نا شہباز شریف صاحب سے کہ بھائی غلطی کتنی بڑی تاکہ معافی بھی اسی حساب سے ہو، پھر سب چیزیں ہو. آپ یہ اندازہ لگا لیں جنرل باجوہ صاحب کے خلاف، آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ یہ صرف میں نے آپ کو خبر دی اور آپ نے سن لیا نہیں. جنرل باجوہ صاحب نے کتنے بڑے بڑے احسان کیے مبینہ طور پر. شہباز شریف صاحب، جنرل باجوہ صاحب نے پوچھا اور شہباز شریف صاحب نے کہا ہاں بچوں سے غلطی ہو گئی ہے. ایسے نہیں جنرل باجوہ صاحب کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے شہباز شریف صاحب نے ملک احمد خان صاحب کو کہا ہے ڈیفینڈ کریں آپ نے کو، جنرل باجوہ کے متعلق کچھ نہیں بولنا. کبھی بولا ہے ویسے شہباز شریف صاحب نے یہاں بچوں سے غلطیاں معاف کروائیں اور غلطیاں معاف کر دے معاف ہوتی ہے؟ نہیں سر، میں آگے آپ کچھ اور بتانے لگا ہوں. خواجہ آصف صاحب کو درخواست کی گئی ہے کہ آپ نے جنرل باجوہ صاحب سے متعلق کچھ نہیں بولا، تو بتائیں پچھلے 5 دن سے خواجہ آصف صاحب کے منہ سے کچھ لفظ نکلا؟ تو چیلنج کرتا ہوں آپ کے سامنے، وہ مجھے بتائیں. تو سر بھائی کمزوریاں ہیں، بچوں سے غلطیاں معاف کرائی گئی ہیں، احسان کیے گئے ہیں، وہ احسان چکانا ایسے نہیں. پہلے ایک بچہ سلمان شہباز باہر، پھر دوسرا بچہ باہر، پھر تیسرا بچہ باہر، پھر نواز شریف صاحب باہر. یہ سر صرف غلطی معاف کر کے تو نہیں ہوتا نا. آپ نے ظاہری بات ہے جب منی لانڈرنگ کی غلطیاں ہیں اس کو جب پورا کیا ہو تو پھر کافی چیزیں ہیں نا. اور یہ بڑا خطرناک کیس بنتا ہے سر. اس کیس کا انویسٹیگیشن آفیسر جو ہے ڈاکٹر رضوان، وہ مارا گیا ہوا ہے، اس کی ڈیتھ ہوئی ہے منی لانڈرنگ کیس کا. اس کیس کا جو مین گواہ ہے مقصود چپڑاسی، وہ پرسرار طور پر دل کا دورہ پڑ کے مر گیا ہے. اور باقی انویسٹیگیشن آفیسر، وکیل، پروسیکیوشن کا تو جو حال ہوا وہ تو آپ چھوڑ دینا. سر اس کیس میں بہت کچھ ہے، کئی لوگ جان سے گئے ہیں اور تفتیشی مارے گئے ہیں، گواہ مر گئے ہیں. تو یہ پورا سکینڈل ہے سر. بچوں کی غلطی معاف کر دیں، بچوں سے غلطی ہوگی تو اس کے بدابے میں کیا ہوا ہے؟ اگر یہ تفتیش ہو جائے تو کمال ہو جائے. صرف سوچیں، تفتیش ہو جائے تو کمال ہو جائے. اچھا میں اس سے زیادہ آگے نہیں بڑھتا. سپریم کورٹ نون لیگ کو سرپرائز دیا جی، بلکہ اچھا خاصا پر ہے کہ یہ سمجھتے کہ لوٹ تیل لگی ہوئی جو مرضی مانگ لیں گے مخصوص ججز کے ساتھ وہ ہو جائے گا. مگر سر کی جگہ پہ سپریم کورٹ نے بھی معیار دیکھنا، اتنا بھی تو تماشا نہیں بنانا. علی گور بلوچ صاحب جی NA-97 فیصلہ آباد کا ان کا کیس تھا. انہوں نے ری کاؤنٹنگ کی درخواست دی تھی، ری کاؤنٹنگ کی درخواست الیکشن کمیشنر ری کاؤنٹنگ کروا دی تو وہ درخواست چیلنج ہو گئی. چیلنج ہو گئی سپریم کورٹ چلے گی. سپریم کورٹ چلے گی تو سپریم کورٹ میں آج 2 ججز تھے. 2 ججز نے پوچھا بھائی جان کہاں کس کو دی درخواست؟ آپ نے RO کو درخواست دی تھی تو ریٹرننگ افسر کو آپ نے درخواست دی تھی؟ انہوں نے کہا نہیں ہم نے الیکشن کمیشن کو دی تھی. انہوں نے کہا ہم نے ریٹرننگ افسر کو درخواست دینی تھی کیونکہ سیٹنگ الیکشن کمیشن میں تھی نا، سیٹنگ RO کو دینی چاہیے تھی. انہوں نے کہا درخواست تو دینی، پھر ہی ری کاؤنٹنگ کیسے ہو سکتی ہے؟ آپ نے RO کو تو دی نہیں درخواست، تو ریکارڈ ہی نہیں تھا ان کے پاس. دائیں بائیں بغلیں جھانکنے لگ گئے. تو انہوں نے کہا نہیں سیٹنگ آپ کی ضرور ٹھیک ہے. اگر سپریم کورٹ نے اپیل خارج کر دی تو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ یہ سیٹ انٹیکٹ ہے. گور بلوچ صاحب شکست خوردہ تصور کیے گئے ہیں سپریم کورٹ کے، تو پاکستان تحریک انصاف کی یہ سیٹ ہے. یہ سپریم کورٹ میں 9 مئی کے حوالے سے آج زبردست کیس تھا. 9 مئی کے 2 ملزمان کی ضمانت کا کیس تھا اور میں نے کہا تھا نا یہ کیس معیار طے کرے گا. جی ہاں 9 مئی کا معیار طے کرے گا کہ 9 مئی کے پرچے کیسے ہوئے ہیں، 9 مئی کا کلپریٹ کون ہے، 9 مئی کی FIR کیا ہے، 9 مئی کے ایویڈنس کیا ہے، 9 مئی کس طرح آرکیسٹرا کیا گیا ہے. تو وہ ساری چیزیں تھیں نا. تو وہی سوال ہوا جو عمران خان صاحب کرتے تھے. جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب تھے. تو آج جسٹس اطہر من اللہ صاحب کافی چھٹیوں کے بعد آئے تھے. انہوں نے آتے ساتھ پوچھا CCTV فوٹیج ہے؟ یہ جو 2 افراد جن کے ملوث ہونے کی ہے، جن کی ضمانت کی درخواست آئی ہے، کوئی نہیں تھی. اچھا پھر انہوں نے الزام لگایا. انہوں نے کہا کیا الزام ہے ان کے اوپر؟ انہوں نے کہا ملزم نے کانسٹیبل کو ڈنڈا مارا. اچھا جو میڈیکل رپورٹ ہے اس میں کانسٹیبل کو پتھر لگا. دوسرا جھوٹ، انہوں نے کہا یہ ڈنڈا مارنے کی کوئی فوٹیج ہے؟ کوئی نہیں. انہوں نے کہا ملزم کرتا کیا؟ انہوں نے کہا دکاندار اس وقت موقع پہ بھی موجود نہیں تھا.
نے کہا موقع پہ موجودگی کوئی سی سی ٹی وی فوٹیج ہے؟ موقع پہ بھی موجودگی، مارنا تو بہت دور کی بات، تب بھی کوئی نہیں۔ اچھا جی، پہلا جسٹس منصور اور جسٹس عطر من اللہ صاحب نے آج انتظامیہ سے مکمل شواہد مانگے، پتہ چلا ملزم دکاندار تھا، وہاں موجود بھی نہیں تھا۔ بہرحال سماعت ملتوی ہو گئی ہے غیر معینہ مدت کے لیے، مگر سپریم کورٹ نے بتا دیا ہے کہ 9 مئی کے مقدمات کا اصل معیار کیا ہے، اصل معیار کیا ہے۔ میں نے کہا تھا ایک معیار طے کرے گا، میں نے آپ کو صبح کی ویلاگ میں بولا تھا کہ سپریم کورٹ نے اس کیس میں معیار طے کرنا ہے، وہ معیار پتہ چل گیا۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں جی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔